अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 2023 के मोस्ट रोमांटिक सीरियल्स कौन से हैं ये हम आपको बता नहीं रहे, बल्कि गैलेक्सी बॉलीवुड एक ड्रामा रिव्यू साइट है। वहाँ पर इन ड्रामास की फहरिस्त जारी हुई है, तो चलिए आप भी रेडी हो जाएं 4 माह के मोस्ट रोमांटिक ड्रामास को जानने के लिए। लेकिन इससे पहले कि हम वीडियो को स्टार्ट करें, चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और बेल के आइकन को भी क्लिक कर दीजिए ताकि आपको फ्यूचर अपडेट्स बर वक्त मिलती रहें। नंबर 10, ड्रामा फेरी टेल। फेरी टेल एक इंतहाई रोमांटिक सीरियल है। ड्रामे की कहानी बज़ाहिर रोमांटिक है। नामवर एक्टर आसिफ रज़ामीर के बड़े बेटे ड्रामे में हीरो का रोल प्ले कर रहे हैं। अदनान रज़ामीर कनाडा से फिल्म की तालीम हासिल कर रहे हैं। ड्रामा सारा मजीद ने तहरीर किया, जबकि अली हसन ने हिदायत दी हैं। एक परियों की कहानी जिसका मरकज़ी ख्याल नाजरीन को जादुई ख्वाबीदा हल्के फुल्के और दिल लगी के सफ़र पर ले जाता है। ड्रामे की हीरोइन को अमीर होने का शौक़ होता है और उसकी 2 करोड़ की लॉटरी आखिरकार निकल ही आती है, जबकि हीरो को वैसे ही अमीर तरीन दिखाया गया। ये वाकई ही ख्वाबों की कहानी है। नंबर 9 पर है ड्रामा सीरियल मेरे बन जाओ। मेरे बन जाओ की कहानी भी बहुत ही रोमांटिक है। जिसने देखी वो ही इस ड्रामे का फ़ैन हो गया। ड्रामे की बात चल निकली है तो जिक्र किंजा हाशमी का भी होना चाहिए और जाहिद अहमद का भी, क्योंकि इन्होंने ड्रामे में अपनी ज़बरदस्त एक्टिंग से लोगों को बना दिया दीवाना। अदाकार जाहिद अहमद, किंजा हाशमी और अरफर रहमान ड्रामा सीरियल मेरे बन जाओ में सोशल मीडिया से लोगों की ज़िंदगी पर पड़ने वाले बुरे असरात को दिखाते हैं। आज के दौर में सोशल मीडिया के कैरेक्टर को नज़रअंदाज करना ऐसा ही है जैसे काले कौवे को सफ़ेद कहना। दरअसल सोशल मीडिया ने जहां आम लोगों को रातों रात शोहरत की बुलंदियों पर पहुंचा दिया, वहीं मिनटों में मारूफ शख्सियात के किरदार की धज्जियां भी बखेरी हैं। इसकी ताज़ा मिसाल मुल्क की 4 मशहूर एक्ट्रेसेस हैं, जिसमें कुबरा खान, महविश हयात, सजल अली और माहिरा खान शामिल हैं। अदाकारा कुबरा खान ने अपने खिलाफ चलने वाली सोशल मीडिया मुहिम के हवाले से अदालत से रुजू किया, तो अदालती हुक्म के बाद FIA ने कुबरा खान के किरदार पर उंगली उठाने वाले 27 सोशल मीडिया अकाउंट्स के खिलाफ कार्रवाई का आगाज़ किया और PTA को यूट्यूब, ट्विटर, इंस्टाग्राम समेत दीगर अकाउंट्स ब्लॉक करने के लिए कह दिया। इस तरह अदाकारा महविश हयात ने भी सोशल मीडिया पर होने वाली कैरेक्टर असैसिनेशन पर अदालत का दरवाज़ा खटखटाया, तो अदालत आलिया ने महविश हयात के खिलाफ सोशल मीडिया पर मौजूद मवाद को हटाने का हुक्म दिया। नंबर 8 पर है ड्रामा सीरियल हब्स। हब्स एक रोमांटिक ड्रामा है। हब्स में फ़िरोज़ खान यानी कि बासित सलमान, उशना शाह, बासित की अहलिया यानी आयशा उमर और दीगर एक्टर्स शामिल हैं। इस ड्रामा सीरियल में 2 मरकज़ी कैरेक्टर्स सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आए हैं। ड्रामे की कहानी एक ऐसे लड़के बासित के गिर्द घूमती है जिसकी माँ बचपन में उसे छोड़कर चली जाती है। उसकी परवरिश उसके वालिद करते हैं। बचपन की खुशियों से महरूम रहकर जवान होने वाला इंसान कैसा होता है, ये आपको इस ड्रामे में देखने को मिलेगा। हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी की। कैसी तेरी खुदगर्जी भी एक बहुत ही रोमांटिक ड्रामा है, बल्कि यूँ कह लें कि ये ड्रामा एक्स्ट्रा रोमांटिक है। ड्रामे में रोमांस भी है और साथ ही साथ ऐसा एग्रेशन जिसे आप रोमांटिक नहीं कह सकते। ड्रामे में काफ़ी कुछ इलीगल भी दिखाया गया है। इस ड्रामा सीरियल में राइटर से पूछा गया कि आपने किस से इम्प्रेस होकर ये स्टोरी लिखी, तो उनका ख्वाब था कि ये कहानी फ़िक्शन पर मबनी है, इसका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं, लेकिन जो कैरेक्टर्स हैं उन्हें हमने हकीकत से करीब तर ही रखा है। ऐसी कहानी नहीं लिखी जो हमारी सोसाइटी से ताल्लुक़ न रखती हो, लेकिन कुछ कैरेक्टर्स ऐसे होते हैं जिनके बारे में आप सोचते हैं और यही सोच थी कि ज़िंदगी से ज़्यादा बढ़कर कोई कैरेक्टर हो जो लिखा जाए। रादेन का जो बैंकिंग के शोबे से मुंसलिक हैं, पहला ड्रामा सन 2018 में नशर हुआ जिसका नाम निभाह था। कैसी तेरी खुदगर्जी से पहले इनका ड्रामा आखिर कब तक रिलीज़ हुआ था, वो भी सेक्शुअल हैरेसमेंट से रिलेटेड था। नंबर 6 पर है ड्रामा सीरियल सयानी। सयानी की कहानी रोमांस पर मबनी है। सयानी की कहानी एक ऐसी खूबसूरत चालाक लड़की के गिर्द घूमती है जो कि अपनी गुर्बत को ख़त्म करने के लिए किसी अमीर लड़के से शादी की ख्वाहां होती है और ऐसा करने में कामयाब भी हो जाती है। शादी का ख्वाब पूरा होने के बाद अपनी माँ की मदद से अपने ससुराल के हर रिश्ते के ख़िलाफ़ मुख्तलिफ़ किस्म की साजिशें करती है, उनको बुरी तरह से नुकसान पहुँचाती है। ड्रामे की कहानी हर रोज़ किसी न किसी नई साजिश पर मबनी होती है, जिसकी वजह से आवाम की दिलचस्पी इसमें जुड़ी रही। यहाँ तक कि जैसा कि हर ड्रामे के इख्तिताम पर होता है कि एक ना एक दिन बुरा काम करने वाला
اپنے اینڈ کو پہنچ ہی جاتا ہے۔ سو اس ڈرامے میں بھی آپ کو کچھ ایسا ہی ٹچ دیکھنے کو ملے گا، لیکن برے کیریکٹرز کو سزا اس وقت ملتی ہے جب ڈرامہ اینڈ ہونے والا ہوتا ہے، تو ایسے میں مزہ بالکل نہیں آتا۔ ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل من آنگن کی، جو آج کل لوگوں کے دل پر چھایا ہوا ہے۔ اس ڈرامہ سیریل کی ہدایت کاری ہشام سید اور سلمان سرہندی نے کی ہے، جبکہ کہانی نادیہ احمد نے لکھی ہے۔ اس کہانی میں آپ دیکھیں گے کہ زین بیگ پر ایک خاتون نے الزام لگایا کہ اس الزام کی وجہ سے پولیس انہیں گرفتار کر کے لے جاتی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ مجھ پر ایک بار پھر سے الزام ہی لگایا گیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ پہلے بھی ایک عورت کی وجہ سے میرا تماشا بنا تھا اور آج بھی ایسا ہی ہو رہا ہے۔ اس پر مہنور کہتی ہے کہ مجھے لگتا تھا کہ آپ دوسرے مردوں سے الگ ہیں، پر آپ میں اور دوسروں میں کوئی فرق نہیں۔ اب ہم بات کریں گے رومانٹک ڈرامہ سیریل تیرے آنے سے کی۔ تیرے آنے سے ایک رومانٹک سٹوری ہے۔ منیب بٹ اور کومل میر مرکزی کردار ادا کر رہے ہیں۔ ڈرامے میں منیب بٹ اور کومل میر کے علاوہ معروف اداکارہ شمیم ہلالی اور زینب قیوم بھی اہم کرداروں میں ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل میں منیب بٹ نے بتایا کہ یہ کہانی معصومیت سے بھری ہوئی تھی اور اسی وجہ سے انہیں یہ کہانی اچھی بھی لگی، کیونکہ ایسی ہیروئنز لوگوں کی اٹینشن کیپچر کر لیتی ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ ایک ایسے کپل کو دیکھیں گے جو ایک دوسرے سے لڑتے رہتے ہیں۔ ان کی ایک دوسرے کے ساتھ کیمسٹری کافی فنی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس ڈرامے کو ناظرین بے حد پسند کریں گے، کیونکہ اس میں رومانس کے ساتھ فن بھی شامل ہے۔ نمبر 3 پر ہے ڈرامہ سیریل چاند تارا۔ چاند تارا ایک رومانٹک کہانی ہے۔ ڈرامے میں سپر اسٹار ایکٹریس عائزہ خان ڈاکٹر کا رول کر رہی ہیں، جبکہ ان کے شوہر دانش تیمور سافٹ ویئر انجینئر ہیں۔ ڈرامے کی کہانی سارم نامی ایک سافٹ ویئر انجینئر یعنی دانش تیمور کے گرد گھومتی ہے، جو اپنی جوائنٹ فیملی سے تنگ ہے اور اپنی مرضی سے اپنی زندگی جینا چاہتا ہے۔ دوسری طرف اس کی ملاقات ڈاکٹر نین تارا یعنی عائزہ خان سے ہوتی ہے، جو فیملی کے ساتھ رہنے کو پریفرنٹ کرتی ہے۔ جوائنٹ فیملی سسٹم کے فائدے اور نقصانات اپنی جگہ، یہ سسٹم برا نہیں، پر اس میں سب لوگوں کو آزادی ملنی چاہیے، یہی خیال چاند تارا کا بھی ہے۔ اس ڈرامے کی ہر ایپیسوڈ میں آپ کو ڈیفرنٹ لیسنز ملیں گے۔ نمبر 2 پر آتا ہے ڈرامہ سیریل میری شہزادی۔ میری شہزادی دیکھنے والا ڈرامہ ہے، خاص کر اگر آپ کو پاکستان کا بہت ہی سفسٹیکیٹڈ اور کلاسیکل فیشن سیکھنا ہے تو اس ڈرامے کو دیکھ لیجئے۔ ڈرامے میں دانیہ کی ڈریسنگ ایسی ہے کہ دیکھ کر آپ بھی اشش کر اٹھیں گی۔ ڈرامے میں ڈریسنگ بہت ہی گریسفل دکھائی گئی، کیونکہ اس ڈرامہ سیریل میں ایک پاکستان کی پولیٹیکل فیملی کو دکھایا گیا ہے۔ یہ ڈرامہ سیریل بہت ہی انٹرسٹنگ تھا۔ ڈرامے میں عروہ حسین اور ان کے شوہر فرحان سعید نے ڈاکٹر حسن کا رول پلے کیا ہے، جس میں لوگوں نے انہیں بہت زیادہ پسند کیا۔ اس ڈرامہ سیریل میں عروہ حسین کی ڈریسنگ کے ساتھ ساتھ ان کی جیولری، عتیقہ اوڑھو کا ایٹیٹیوڈ، ان کے مینرز، ان کی کلاس، سبھی کچھ بہت ہی زیادہ گہرا پیغام رکھتا ہے۔ اور اس ڈرامے میں آپ دیکھیں گے کہ ایک معمولی خاندان کی لڑکی سیاست میں آ کر کتنے اچھے کام کرنا چاہتی ہے۔ وہ چاہتی ہے کہ زندگی بھر اسی طرح لوگوں کی خدمت کرتی رہے، پر اسے کوئی بھی ایسا کرنے کے لیے کھلی چھوٹ نہیں دیتا، حتیٰ کہ اس کا شوہر اور اپنی ساس بھی۔ اس ڈرامہ سیریل میں پہلی بار کسی سیاست کو ڈسکس کیا گیا۔ ڈرامے کی کہانی انٹرسٹنگ ہونے کے ساتھ ساتھ آپ کو پاکستانی پالیٹکس کے بارے میں بھی ایک بہت ہی خوبصورت پکچر دکھائے گی۔ ڈرامہ ہے تو پولیٹیکل، پر اس میں رومانس کا ایسا تڑکا ہے جو آپ کو کہیں اور دیکھنے کو نہیں ملے گا۔ ایک عورت اپنے شوہر کی دوسری شادی پر کیسے ریئیکٹ کرتی ہے، کیا برداشت کرتی ہے، یہ سب آپ کو اس ڈرامے میں دیکھنے کو ملے گا۔ نمبر 1 پر ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل تیرے بن کی۔ تیرے بن کو اس سال کا سب سے رومانٹک ڈرامہ کہا جا سکتا ہے۔ ڈرامہ ایک رومانٹک کہانی ہے۔ ڈرامے کے ٹائٹل سانگ اور کچھ ان کے سین کو بالی ووڈ کے ڈراماز کی نقل کرنے پر بہت ہی زیادہ تنقید کا نشانہ بھی بنایا گیا۔ جیسے جیسے ڈرامے کے ایپیسوڈز اپلوڈ ہوتے جا رہے ہیں، لوگوں کی تنقید اور اس ڈرامے کی پاپولیرٹی میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ ڈرامہ اس لیے بھی انٹرسٹنگ ہے کہ اس میں یمنا زہدی اداکار وہاج علی کے ساتھ دکھائی دے رہی ہیں۔ وہاج علی وہ ایکٹر ہیں جنہوں نے زندگی میں کبھی بھی اتنا رومانٹک رول نہیں کیا ہوگا، پر اس ڈرامے میں خان مرتسم خان کا رول کر کے وہ بھی خود کو شاہ رخ خان فیل کر رہے ہوں گے، تو یقیناً آپ کو بھی کچھ ایسی ہی وائبس آئی ہوں گی۔ ڈرامہ ضرور دیکھیں اور ہمیں اپنے فیڈ بیک سے آگاہ کیجیے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔